बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चलिए दोस्तों, आज हम कुरान पाक रहमानी कायदा पढ़ना शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले छोटी सी बात कि बच्चों को या आप खुद हैं बावुज़ू होना है, आपने वज़ू करना है, वज़ू करना लाज़मी है। और दूसरी बात, यहाँ पे एक और बात मेरे जहन में आ रही है कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा ये चीज़ देखी है कि आपके हमारे सामने है, आप लोग भी ऐसे करते हैं और हम लोग भी ऐसे ही करते हैं कि जब बच्चे को हमने स्कूल दाखिल करवाना होता है, सबसे पहला उसका यूनिफ़ॉर्म आता है, फिर उसके बाद उसकी बुक्स आती हैं, फिर उसके बाद उसका बैग आता है, फिर उसके शूज़ आते हैं। मुकम्मल उसकी तैयारी करके हम जो है भेजते हैं उसे मदरसा ये स्कूल में। लेकिन कुरान पाक का मामला क्या है, हमने जहाँ तक देखा है कि माँ को ये होश नहीं है बच्चे का लिबास कैसा है, उसने वज़ू किया है या नहीं किया है, उसने दुपट्टा लिया है या नहीं लिया है। और सबसे मेन बात जो है, यहाँ तक देखा क्या ये होता है ऐसा, ये सिर्फ छोटी बैकवर्ड एरिया में नहीं होता है, शहरों में भी ये चीज़ देखी है, बड़ी बड़ी जगहों पे ये चीज़ देखी है कि बच्चा जो है रहमानी कायदा लेके जा रहा है तो वो बग़ैर गिलाफ़ के है, कुरान पाक लेके जा रहा है तो बग़ैर गिलाफ़ के है। हमारे पास कुरान पाक के लिए इतनी फ़ुर्सत नहीं है कि हम बच्चे को, या रहमानी कायदा भी है तो बच्चे को हम गिलाफ़ दे के अदब के साथ जो है ना कुरान पाक को लपेट के उसे भेजें बच्चे को पढ़ने के लिए। लेकिन स्कूल का मामला हमारे सामने है, हम लोग किताबों को बैग के अंदर, जहाँ पे पैसा हमारा बहुत ज़्यादा लगता है वहाँ पे हम इतना इतना पैसा लगा के जो है भेजते हैं बच्चे को तैयार करके। मदरसा में हमारे साथ यही हुआ था, बच्चे जो है आते हैं मदरसा में तो कोई पता नहीं, खाने पीने के लिए बहुत उनके पास पैसा है, लेकिन क्या है रहमानी कायदा लेकर देना भी माँ बाप को बहुत मुश्किल लगता है, बल्कि एक तरह से उन्हें तकलीफ़ होती है। उस बात पे आके जो है ना हमारे पास पैसा भी ख़त्म हो जाता है, हर चीज़ ख़त्म हो जाती है, बाकी हर काम के लिए पैसा हमारे पास रह जाता है। तो खुदा के लिए सबसे पहली शर्त है अदब का मकाम, अदब हमने करना है इस चीज़ का, कुरान पाक का। और फिर उसके बाद जो है सबसे पहले वज़ू करवाना है, हमने खुद भी करना है, जो पढ़ना चाहता है वो भी करेगा। और दूसरे नंबर पे कुरान पाक को आपने गिलाफ़ के अंदर रखना है। हमारे पास हम हत्ता के बच्चे को 10 रुपया ख़र्चा देकर भी भेजते हैं कि आपने चीज़ खानी है, तो उसे बार बार ये तंबीह करते हैं, बार बार उसे हिदायत देते हैं, पैसे को संभाल के रखना है, छुपा के रखना है, उसे छुपा के रखना है, कोई उठा ना ले। लेकिन क्या है, कुरान पाक देते हुए ये बात किसी के जहन में नहीं आती है कि हम बेटा कुरान पाक को आपने गिलाफ़ में लपेट के लेके जाना, दुपट्टे के अंदर लेकर जाना है। या लड़का है तो उसे हमने ये नहीं कहना है कि आप गिलाफ़ के अंदर लेके जाओ, जैसे बुक्स आम हाथों में लेके जाते बच्चे ऐसे लेके जा रहे होते हैं। तो खुदा के लिए आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है, आप खुद भी इस चीज़ का ख्याल रखेंगे। ज़ाहिर सी बात है, अगर माँ रखेगी तो आगे बच्चा लाजमी वैसा करेगा, माँ बाप से ही बच्चे सीखते हैं। तो आप करेंगी तो आपके बच्चे भी करेंगे, अगर नहीं भी करेंगे तो आपने ये करवाना है। चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब बिस्मिल्लाह पढ़ने में हमारी क्या गलती होती है, सबसे पहले मीम और लाम को जब हम मिलाते हैं, लाम जो है खड़ा ज़बर है, यहाँ पे हमने लाम को बारीक पढ़ना है। हम बच्चों को ये समझा देते हैं, लेकिन बच्चों इस चीज़ को समझते नहीं हैं कि वो जो है ना बिस्मिल्लाह ऐसे पूर कर देते हैं, तो ये गलती है इसके अंदर, आपने ये सही करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमा, मीम खींचना है और हा हल्की, ये अदायगी जिसकी होती है वो कर लेगा, जिसकी नहीं होती है तो वो कोशिश करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब सबसे पहला लफ्ज़ जो हम बच्चे को पढ़ाते हैं या हम लोग खुद पढ़ते हैं, स्कूल में भी पढ़ते हैं और रहमानी कायदे में भी पढ़ते हैं, वो है अलिफ़। और ये अलिफ़ सबसे पहला लफ्ज़ है जो हमें सिखाया जाता है, अलिफ़ से अल्लाह, या वैसे ही अलिफ़। कुरान पाक पढ़ने में इसी लफ्ज़ से जो है ना ज़्यादा गलतियाँ की जाती, इसी लफ्ज़ से बने हुए जो लफ्ज़ होते हैं उन्हीं पे ज़्यादा गलतियाँ की जाती हैं, और इस चीज़ की लेकिन समझ नहीं होती। अभी कैसी गलतियाँ होती हैं ये आगे जाकर इंशाल्लाह आपको मैं बताती जाऊँगी। अलिफ़, बा, ता, इसको बारीक पढ़ना है आपने, ता सामने दांतों के ऊपर करके ज़बान लगा के बारीक हो जाएगा, पीछे हलक में आवाज़ लेके नहीं जानी है। ता, सा, इसे नरम करके पढ़ना है, ज़ोर दे के नहीं पढ़ना है। सा ऐसे जैसे करते हैं यूँ नहीं पढ़ना है, सा नरम करके, सा, जीम, हा,
یہ آپ نے ہلکی کر کے جیسے سانس باہر نکالتے ہیں، کبھی جیسے ہیوٹا بھی بچہ کھاتا ہے تو ویسے سانس باہر نکالتا ہے، اس کو سمجھانا ہے آپ نے بھی، یہ بچے کو بھی سمجھانا ہے، کوشش کرنی ہے اگر آپ کی یہ نکل جائے تو۔ ہ خ، اس کو پر پڑھنا ہے موٹا کر کے، خ، دال، ذال، اسے نرم کرنا ہے آپ نے، ذال، را، یہاں پہ آپ نے ہونٹ گول نہیں کرنے ہیں، لیکن کیا ہے آپ نے اندر سے بھاری کر کے آواز نکالنی ہے اس کی، ڈبل جیسے زبان تھر تھراتی ہے ایسے کر کے آواز نکلے گی آپ کی، را، را، زا، یہ آپ نے تھوڑا زور دے کے پڑھی جائے گی سٹی کی آواز میں، زا، سین، سین، شین، شین، صاد، یہ بھاری کر کے آواز ہے تھوڑی، صاد، ضاد، اسے بچے اکثر تازہ پڑھتے ہیں، توئے زوئے اسکول کے حساب سے پڑھتے ہیں تو یہاں ذرا ٹائم لگتا ہے، چھوٹے بچے میں بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے سمجھانے میں، یہ اسکول میں توئے زوئے پڑھا جائے گا اور یہاں پہ تو موٹا کر کے پڑھا جائے گا، یہاں پہ آپ نے آواز تھوڑی اندر حلق میں آواز آئے گی، تا باریک، یہ اوپر آپ دیکھ رہے ہیں یہ تا باریک ہے، یہاں پہ آواز اندر نہیں جاتی ہے، یہاں پہ تو ایسے کر کے پڑھا جائے گا، تو۔ اب یہاں اس لفظ کے پڑھنے میں ایک غلطی یہ ہوتی ہے، کیسے کرتے ہیں غلطی بچے کہ اسے پڑھتے ہیں توا، اب توا جو ہے نا ہونٹ گول ہوئے، اور توا جو ہے کیسے بنتا ہے لفظ، جیسے ہم بولتے ہیں توا، ایسے تو اور آ ایسے کر کے ہونٹ گول کر کے ایسی آواز نہیں نکالنی ہے، توا، یہاں پہ ہونٹ گول نہیں کرنے ہیں، ہونٹ آپ نے نارمل حالت میں رکھنے ہیں، پھر اندر سے آواز نکالیں ہیں، تو ایسے کر کے، زا، یہ زا، ذال، ثا، ان میں فرق کرنا ہے آپ نے، زا اگر آپ سے ہو سکتا ہے کوشش کرنی ہے، زا، عین، اس پہ بہت محنت ہوتی ہے لفظ پہ، اگر آپ کا نکلتا ہے تو آپ اسے مخارج میں نکالیں، عین، عین، غین، غین، فا، قاف، یہ آپ نے پورا قاف، اسے بھاری قاف کہا جاتا ہے، موٹا قاف کہا جاتا ہے، سادہ عام زبان میں آپ کو قرآن پاک پڑھانا ہے، آپ کو یوں سمجھ زیادہ آئے گی، قاف، کیف، یہ باریک، اسے باریک رکھنا ہے، اسے پر کرنا ہے، قاف، کیف، لام، میم، یہاں پہ اکثر بچوں کی آواز نا ناک میں آتی ہے، لام ایسے کرتے ہیں، لام یوں نہیں کرنا ہے، لام، حلق میں آواز نیچے جائے گی، لام، میم، نون، یہاں پہ بھی نون کر کے جیسے غنے کی آواز میں ہوتی ہے ایسے نہیں ہوگا، نون، واو، واو، ہا، حمزہ، یا، یہاں پہ بچے اکثر چھوٹی یا کا جیسے اسکول میں پڑھتے ہیں ویسے غلطی زیادہ کرتے ہیں، کافی ٹائم لگاتے ہیں اس لفظ پہ آ کے، تو ان کو مین جو ہے نا یہاں پہ یہ سمجھایا جائے کہ نیچے دو نقطے ہوں گے تو وہ یا ہوگی، بار بار انہیں سمجھایا جائے کہ نیچے دو نقطے ہیں تو یا ہوگی۔ اب یہاں پہ ہا ہلکی یہ پڑھنی ہے اور اس ہا کو سمپل سادہ ادا کرنا ہے، ہا، یہ ہا اور یہ ہا، اور یہ باریک تا، یہاں پہ تو، یہ ثا، غال، غال، زا، یہ ان تینوں میں فرق، اور چوتھا لفظ ہے زا، یہ آواز ہونی چاہیے، زا، اور حمزہ آگے ہم لفظ پڑھیں گے، حمزہ اور عین کا فرق آئے گا جب ہم حرکات کے بارے میں پڑھیں گے، ابھی فی الحال نہیں ہوتا یہ کام، اور یہ صاد، سین، ان دونوں میں فرق ہوگا جب حرکات کی ادائیگی ہوگی، سین، صاد، یہ تختی آپ نے ایسے کرنی، ایک بار پھر پڑھا رہی ہوں میں، الف، با، تا، ثا، جیم، ہا،
خا، دال، ذال، را، زا، سین، شین، صاد، دال پہ ڈبل آواز، صاد، ضاد، طا، ظا، عین، غین، فا، قاف، کاف، قاف، کاف، لام، میم، نون، واو، ہا، حمزہ، یا۔ اس تختی کو کوشش کریں ایک ماں اپنے بچے کو گھر میں ہی کروانے کی، پہچان کروانے کی، کیونکہ مدرسہ میں بچے زیادہ ہوتے ہیں تو وہاں پہ بچوں پہ اتنی توجہ نہیں ہوتی ہے، تو اس وجہ سے اس پہچان میں ہی بچے کو کافی ٹائم لگ جاتے ہیں۔ ایک بچہ تو ایسا ہمارے سامنے گزرا ہے کہ جس کو اس تختی کی پہچان میں 6 سال لگے ہیں۔ اب وہ ماں کہے کہ باقی اس کے ساتھ والے سارے پڑھ گئے ہیں کہ میرا بچہ جو ہے نہیں پڑھ پایا ہے، تو قصور کسی کا بھی نہیں ہے اس میں۔ وہ بچے کا اللہ پاک نے دماغ ہی اتنا دیا ہے تو اس نے اس پہچان والی تختی میں ہی اتنا ٹائم لگایا، 6 سال، تو وہ آگے قرآن پاک پڑھنے میں کتنا ٹائم لگائے گا۔ وہ ماں بالکل بھی نہیں پڑھی ہوئی ہے قرآن پاک، نہ ہی نماز وغیرہ کچھ بھی اسے نہیں آتا ہے، تو آپ یہاں پہ اگر ایک ماں پڑھی ہو، یہاں جو ٹائم مدرسہ میں لگانا ہے، زیادہ بچوں میں کم توجہ ہوتی ہے، تو ماں خود اگر گھر میں ٹائم لگاتی تو اسے احساس بھی ہوتا ہے کہ ہاں میرے بچے کا مائنڈ اتنا ہے، تو آپ نے یہ کوشش لازمی کرنی ہے۔ یہاں تک یہ آج کا سبق ہے، زندگی رہی تو انشاءاللہ آگے پھر اگلی ویڈیو میں ہماری بات ہوگی۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔